मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। आर्टिकल 19 बड़े वाज़ेह तौर पे ये कहता है कि आज़ादी इजहार राय के पीछे छुप के पाकिस्तान की सालमियत, सिक्योरिटी और दिफा पर वार नहीं किया जा सकता। अगर पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पे यकीन कायम रखना है और जज़ा और सज़ा का निज़ाम जिस पे अल्लाह ताला की ये कायनात और ये कुदरत और ये निज़ाम चलता है, अगर उस पर यकीन रखना है तो 9 मई के जो मुल्ज़िमान हैं उसको करने वाले और उसको करवाने वाले आईन और कानून के मुताबिक उन्हें सजा देनी पड़ेगी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, आज बड़ी अहम खबरें हमारे पास मौजूद हैं। अभी आपने ये शॉट देखा और ये सब हमने मनाजिर आपको दिखाए कि जो 9 मई 2023 को हुआ था और आइन और कानून के मुताबिक सज़ाएं दे दी गई हैं। जो सारा मामला हुआ और जिसमें जितने लोग शरीक थे, ज़रा थोड़ा सा उसको हम क्विकली रिफ़्रेश कर लेते हैं कि ये मामला शुरू हुआ 9 मई 2023 को अल कादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क गिर एहतजाज हुआ। और ये सब जो एहतजाज है ये प्लान्ड था, ये जहन साजी की गई थी मुजाहिरीन की, अपने सियासी कारकुन की, कि वो बाहर निकले। उन्होंने सरकारी इमारतों को, सिविल, फौजी, निजी तनसीबात पर हमले किए। जिन्ना हाउस, GHQ, मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून के दफ्तर समेत 200 से ज़ायद मकामात जो है उनको निशाना बनाया था। इन वाक़यात के नतीजे में 8 अफराद हलाक हुए थे, 290 ज़ख्मी और 1900 से ज़ायद अफराद को गिरफ्तार किया गया था। एक चीज़ बतौर एक पाकिस्तानी हम सब के जहन में है और बिल्कुल ये क्लियर है कि स्टेट के रिट को चैलेंज नहीं किया जा सकता। और अगर किसी सियासी जमात की जानिब से इस किस्म की चीज़ें हों, ऐसा इंतशार हो, तो यकीनन वो एक्सेप्टेबल नहीं है। और इसके अलावा आपने जब गुफ्तगू सुनी, DGISPR ने कहा कि ये सिर्फ अफवाज का मुकदमा नहीं है, ये पाकिस्तान का मुकदमा है। और इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो आज़ादी के हवाले से, राय की आज़ादी जो है उसके पीछे छुपकर ये सारे काम नहीं किए जा सकते। अब जो फैसला सामने आया है ज़रा उस पर भी हम थोड़ी सी नज़र दौड़ा लेते हैं। सरगोदा दहशतगर्दी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 32 अफराद को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। इसमें मलिक अहमद खान फजर, अहमद छट्टा और बिलाल एजाज इसमें शामिल हैं। फिर फौजी अदालतों ने भी 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस 85 अफराद को 10 साल तक की कैद की सज़ा सुनाई है। फिर लाहौर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियाँ महमूदुर रशीद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। जिन पर जुर्म साबित हुआ है उनको सज़ा सुनाई गई है, जिन पर साबित नहीं हुआ, शाह महमूद कुरैशी इसमें शामिल हैं, हमजा अजीम, एजाज रफ़ीक, इफ्तिखार अहमद, राना तनवीर, इन लोगों को जो है इस केस में बरी कर दिया गया है, उनको सज़ाएँ नहीं सुनाई गई हैं। अब एक जिस तरह से कहा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये जल्दबाजी में सज़ाएं सुना दी गई हैं और इसमें बड़े लूप होल्स हैं, तो ये आपके जहन में रहे कि 2 साल पुराना ये मुकदमा है, 2 साल तक का उनको टाइम दिया गया है और उसके बाद बिलाखिर आइन और कानून के मुताबिक ये सारी सज़ाएं जो है ये सामने आई हैं जो इस वक्त उनको सुनाई गई हैं। बहरहाल अभी भी राना सनाउल्लाह साहब गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि अगर अदालत के फैसले में कोई नकाइस हैं, आपको ये महसूस होता है कि ठीक नहीं है, तो फिर चैलेंज कर लें, ये आपके पास हक है, आप अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं। बहरहाल इस तरह की चीज़ों को किस तरह से जस्टिफाई किया जा सकता है कि आप अपने सियासी कारकुन की इस किस्म की जहन साजी करें कि वो बिल्कुल कन्फ्रंटेशन पे उतर आए और इदारों के साथ डायरेक्ट क्लैश पर उतर आए। ये ऐसा नहीं होता है, कहीं भी ऐसा नहीं होता है, तो पाकिस्तान में भी ये चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है। बहरहाल इसका इम्पैक्ट हम देखेंगे और अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस इंतशार की बात कर रही है, तहरीक की बात कर रही है, अभी वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब आगे चीज़ें किस तरह से बढ़ेंगी ये बहुत
بہت بڑی خبر ہے جو اس وقت سامنے آئی ہے. اس کے حوالے سے میرے پینلسٹ اس پر بات کریں گے. ان کا انٹروڈکشن میں آپ سے کرا دیتی ہوں. ڈاکٹر فاروق عادل صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, شہنیلا عمار صاحبہ ہمیں جوائن کر رہی ہیں, ہمایوں خان صاحب اور اون شیرازی صاحب پروگرام کا حصہ ہیں. آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ ایک تو یہ جو اب سزائیں 2 سال کے بعد, پورا 2 سال کا وقت دیا گیا ہے, اس کے بعد پہلے تو یہ انصاف کی جانب سے کہ کوئی شواہد موجود نہیں ہے, تمام ٹھوس شواہد بھی دیے گئے, سب چیزیں دکھائی گئیں, آپ کو ویڈیوز بھی دکھائے گئے کہ کس طرح سے آپ اس میں شامل تھے, کس طرح سے آپ نے انتشار پھیلایا, اور اس طرح ملک میں جس طرح سے آپ نے نشانہ بنایا سول جو ادارے ہیں ان کو اور تنصیبات کو. یہ ساری چیزیں اب تو بالکل کھل کر سامنے آ گئی ہیں. کوئی بھی پاکستانی جو ہے اس کو قبول نہیں کر سکتا جو آپ نے کیا. شکریہ ناہید. دیکھیے 9 مئی ریاست کے خلاف بغاوت کا ایک ریکارڈ تھا. ریکارڈ ان معنوں میں کہ اس سے پہلے پاکستان کی کسی سیاسی جماعت نے یہ طرز عمل اختیار نہیں کیا تھا. ان سزاؤں کے بعد یوں سمجھیے کہ ایک چیپٹر کلوز ہو گیا. اچھا, یہ بات میں کہنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتا کہ سیاسی عمل اور سیاسی سرگرمی کے دوران میں سیاسی کارکنوں کی پکڑ دھکڑ نہیں ہونی چاہیے, انہیں سزائیں نہیں دینی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ مجھے یہ کہنے میں بھی کوئی حرج محسوس نہیں ہوتا کہ سیاسی کارکن کی بھی کوئی ذمہ داری ہے. سیاسی کارکن کی کیا ذمہ داری ہے؟ میں 2-3 مثالوں سے واضح کروں گا. ایک مثال ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا پھانسی اور مارشل لا, جولائی 77 کا مارشل لا. اس میں بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی مارشل لا کے بعد, اور اس کے بعد رد عمل میں میر مرتضیٰ بھٹو نے ذوالفقار بنائی اور سیاسی عمل سے الگ ہو گئے. بالکل. اس کے مقابلے میں جو ان کی بہن اور حقیقی جانشین تھی بھٹو صاحب کی, بے نظیر بھٹو صاحبہ, انہوں نے بالکل ڈس اون کیا ذوالفقار کو اور سیاسی عمل میں حصہ لیا, اور بالآخر جو سیاسی عمل تھا, جو جدوجہد تھی, وہ کامیاب ہوئی بے نظیر بھٹو اور پیپلز پارٹی کے حق میں. پھر آپ 2 مثالیں اور پیش کرتا ہوں. 1953 کی مارشل لا بھی لگا لاہور میں, اور ختم نبوت تحریک. مولانا مودودی نے کتاب لکھی تھی مسئلہ ختم نبوت, اس کی بنیاد پر انہیں سزائے موت دے دی گئی. جماعت اسلامی پہ پابندی لگا دی گئی. اس موقع پہ جماعت اسلامی تو بڑی منظم جماعت ہے, وہ چاہتی تو پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیتی. لیکن میں نے جو پڑھا ہے وہ یہ تھا کہ مختلف مقامات پر پلے کارڈ لے کے جاتے تھے اور اس نعرے بھی نہیں لگاتے تھے, اس پہ لکھا ہوتا تھا مودودی کو رہا کرو. اس سے زیادہ کچھ نہیں تھا, جبکہ پارٹی بین ہو چکی تھی اور اس کے بانی کو سزائے موت ہو چکی تھی. پھر نیب, ولی خان جس کے سربراہ تھے, نیب پر پابندی عائد ہوئی, اس کے خلاف بڑی کارروائی ہوئی, لیکن نیب نے ریاست کے خلاف کوئی طرز عمل اختیار نہیں کیا, کوئی ہتھیار نہیں اٹھائے. اس کے مقابلے میں اب یہ ہے سیاسی طرز عمل اور غیر سیاسی طرز عمل. اب آپ پی ٹی آئی کو دیکھیے کہ پی ٹی آئی نے کیا کیا, ریاست پر چڑھ دوڑی. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے اجازت دیجیے کہ ہم گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جوڑیں گے. ابھی ایک بریک مجھے لینا ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ.
प्रोग्राम में एक बार तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और इस वक्त हम ये बात कर रहे हैं कि 9 मई के मुकदमात में फ़ैसले सुना दिए गए हैं। बिलाखिर 2 साल का टाइम लगा, तमाम आइनी और कानूनी पहलू जो हैं वो मद्देनज़र रखे गए हैं और उसके बाद ये फ़ैसले जो हैं ये सामने आए हैं। अब सियासी कारकुन के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे कि ज़ाहिर है कि उसका अपना एक काम होता है, आप इख्तिलाफ़ रख सकते हैं, तनकीद कर सकते हैं, लेकिन इदारों से इस किस्म की डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन जो है वो उस वक्त होती है जब आपकी बाकायदा जहन साजी की जाए, एक प्लानिंग की जाए और प्लान के तहत ये सारी चीज़ें सामने आए। इसी तरह से हमने नहीं देखा, जो गुफ्तगू पहले हो रही थी, डॉक्टर फारूक आदिल साहब बात कर रहे थे, हमने पाकिस्तान में किसी सियासी जमात को इस तरह से नहीं देखा कि उसकी पुश्तपनाही में रियासती असासों को और हसास तनसीबात को निशाना बनाया जाए। ये पहली दफ़ा हमने देखा, पहले बड़े वाक़यात होते रहे हैं। शनीला, इस मरतबा हमने देखा कि 9 मई 2023 को अगर खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, एक शख्स को आपने पाकिस्तान से ऊपर रखा, उससे ज़्यादा आप दर्जा दे रहे हैं अपने मुल्क से ज़्यादा। ये किस किस्म का जहन था, कैसा माइंड सेट था, कितनी ख़तरनाक किस्म की ये चीज़ थी और बड़ा ये संगीन किस्म का मुकदमा था? बहुत शुक्रिया नाहिद। नाहिद, बात यह है कि ये बाकायदा प्लानिंग के तहत ये जहन साजी की गई है। अगर आप देखें तो बानी पीटीआई जब इक़्तिदार से निकले थे तो वो लोग जिन्होंने उनकी पॉलिसी से इख्तलाफ किया था उन्होंने उनकी जिंदगियों को खतरे में डाल दिया जब उन्होंने लोगों को कहा कि आप इनका सोशल बाइकआउट करें, आप इनके घरों पे जाके हमले कर दें, इनको शादियों में कोई ना बुलाए, इनके बच्चों से कोई ना मिले, इनके बच्चों को स्कूल से निकाले। यानी उन्होंने अपने आप को रियासत खुद बना लिया हुआ था। उन्होंने समझ ये कर दिया था कि जो बंदा रियासत वही है जो मैं हूँ। अगर कोई बंदा मेरे साथ लॉयल है तो वो पाकिस्तान के साथ लॉयल है, अगर कोई बंदा मेरे पर तनकीद करता है तो एक तरह से रियासत के ऊपर तनकीद करता है। तो जब आप अपने आप को लार्जर देन लाइफ बना लेते हैं तो फिर वो ही आगे जाके जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो होता है ना वो आपके वर्कर्स के ऊपर होता है। यही वर्कर के साथ हो रहा था, क्योंकि जब वो कह रहे हैं कि अगर मैं नहीं हूं कोई और इक़्तिदार में आ गया तो आप चाहे इनके ऊपर एटम बम गिरा दें, कुछ भी करें और वही हर हद तक जाएं आप। जी, और वही चीज आ गई फिर वर्कर्स के अंदर भी कि खान है तो पाकिस्तान है, खान नहीं है तो पाकिस्तान नहीं है, क्योंकि जाहिर है आप उनकी ज़हन साजी इस तरह से कर रहे हैं। होता ये है कि रियासत की पॉलिसीज़ पे तनकीद हो सकती है, हुकूमत की पॉलिसीज़ के ऊपर तनकीद हो सकती है, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिट होती है। आप दुनिया में चले जाएं, कहीं पे भी ये नहीं होता कि आप रियासत के खिलाफ अलम बगावत उठाएं और रियासत आपको प्यार करना शुरू कर दे कि जी बहुत अच्छा काम किया आपने आके जिनाह हाउस के ऊपर हमला कर दिया, आपने GHQ के ऊपर हमला कर दिया, आपने शोहदा की यादगार के ऊपर हमला कर दिया तो हम आपको हार फूल पहनाते हैं। ऐसा कहीं नहीं होता। बरतानिया की मिसाल हमारे सामने थी कि जिस वक्त वहाँ पे दंगे फसाद और वो इंतशार हुआ था तो उनके जजेस ने ना बच्चे को देखा ना किसी 80 साल के बूढ़े को देखा, उनको सजाएं दी हैं। जिन्होंने ट्वीट के जरिए भी उकसाया उनको भी सजाएं दी, जिन्होंने रीट्वीट किया उन्होंने भी उकसाया उसको भी सजा दी। तो वो कितनी जल्दी वहां पे चीजों को कंट्रोल कर दिया गया है, क्योंकि रियासत इसी तरह ही लोगों के साथ निपटती है। रियासत किसी नहीं छोड़ सकती। रियासत के बच्चे होते हैं सब, लेकिन जब बच्चा बिगड़ जाता है तो फिर आपने उसको सजा के जरिए ठीक भी करना होता है। बानी पीटीआई जब आईनी तौर पे निकले हैं, अगर उनमें सियासी मेच्योरिटी होती तो वो पार्लियामेंट के अंदर बैठते, वो कहते कि ठीक है मुझे आपने निकाला है अदम एतमाद के जरिए तो मैं दोबारा से कोशिश करूंगा कि मैं फिर आऊं इक्तदार में। उन्होंने अपनी असेंबलियां भी तोड़ दी, उन्होंने तहरीकों का आगाज कर दिया, आर्मी चीफ के खिलाफ कू होने लग गया, रियासत के खिलाफ बगावत कर दी गई। और किस चीज के ऊपर बगावत की है? उनके खिलाफ एक जेन्युइन केस था अल-कादर ट्रस्ट का, वो पेश नहीं हो रहे थे तो कहा गया कि इनको गिरफ्तार करके पेश करो और उसके बाद आपने रियासत के ऊपर चढ़ाई कर दी। सियासी जमातें ऐसे काम नहीं करती हैं। हमने माजी में देखा है कि मियां नवाज शरीफ साहब जेल में गए, मरियम नवाज जेल में गई, शहबाज शरीफ साहब कितनी दफा जेल में गए, राना सनाउल्लाह। यहाँ पे हमने एक वजीर आजम को फांसी चढ़ते देखा, एक वजीर आजम को दिन दिहाड़े हमने शहीद होते देखा, लेकिन उनके किसी के भी वर्कर ने रियासती इदारों को चैलेंज नहीं किया, ना उनके ऊपर हमला किया और ना ही हमारे शोहदा की बेहुरमती किया। ये ट्रेनिंग की बात होती है ना ही, जब आपके लीडर आपकी ट्रेनिंग जैसा करता है वैसे ही वर्कर में आते हैं। तो जब लीडर अपने आप को इतना बड़ा बना देता है कि उसको लगता है कि मेरे आगे बाकी तमाम जमातों के जो लोग हैं वो कीड़े मकोड़े हैं, वो चोर हैं, वो डाकू हैं, वो सब बद किरदार है और मैं एक बड़ा किरदार वाला बंदा निकल के आ गया हूँ, तो उस जहन साजी के अंदर वो जो अवाम उनकी जो उनको फॉलो कर रही थी, कल्ट फॉलोइंग, वो ये सब कुछ करती है। तो ये रियासत ने अपना सजा तो देनी थी, क्योंकि जब रियासत की रीट चैलेंज होती है तो रियासत ने अपनी रीट कायम करनी होती है। ठीक है, और सारी शवाहिद मौजूद हैं, आपका यह एतराज़ भी ख़त्म हो गया, वक्त भी 2 साल जो है वो आपको मिल गया,
फिर अगर आप ये कहते हैं सज़ाओं की बात करते हैं तो आपको जज़ा का भी हमने अंसर देखा है। जब पाकिस्तान और भारत की जंग हुई और उसमें सोशल मीडिया के लोगों ने, नौजवानों ने जब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और पाकिस्तान के लिए उन्होंने उसमें काम किया तो उसको सराहा भी गया। आर्मी की जानिब से DGI SPR ने बड़े खुले अंदाज में, बड़े वाज़े अंदाज में इस बात को तस्लीम किया, इसको सराहा। बहरहाल ये जो सज़ाएँ अब हुई हैं ये कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ नहीं है हुमायूं साहब, इस पर ऑब्वियसली कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता था। DGI SPR ने पहले कहा कि ये सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, ये पाकिस्तान का मुकदमा है 9 मई। और फिर हमें ये अल्फाज भी याद है 9 मई से मुतालिक चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने क्या कहा था। उन्होंने कहा कि जो उनके तारीख़ी अल्फाज हैं और बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने कहा था कि जो शरपसंद पूरी कौम के लिए 9 मई के स्याह दिन और शर्म का बाइस बने उन्हें हर सूरत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। पाकिस्तानी कौम उन लोगों को ना कभी माफ़ करेगी ना भूलेगी जिन्होंने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की। अब इसको आप कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं? क्या आपने ये सब नहीं किया? जी थैंक यू नाहिद। बेसिकली तो लॉ जो है उसने अपना कोर्स लिया है और अभी आपने जिस तरह इंट्रोडक्शन में भी कहा कि जिन जिन लोगों को एतराज़ात हैं वो ऑब्वियसली एक लीगल उसका जो है वो रास्ता अपनाएं सकते हैं। और डॉक्टर साहब ने जो शुरू में बात की, हमारी हिस्ट्री में ऐसे कई वाक़या है जिसमें बहुत बड़े बड़े इंसिडेंट्स हुए। डॉक्टर साहब ने 3 वाक़यात का जिक्र किया। आप अभी अगर पिछली रिसेंट हिस्ट्री में चले जाएँ तो उसमें आप प्रेसिडेंट जरदारी साहब के वो आपको अल्फाज याद होंगे जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद हुई थी तो हालात कितने ख़राब हो सकते थे। तो उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान का नारा लगाया। अब ये जो है ना वो लीडरशिप का एक विजन होता है। शंदीला ने बिल्कुल ठीक कहा कि जो प्राइम मिनिस्टर बानी PTI थे जब वो गिरफ्तार हुए उससे पहले अगर आपको याद हो जब वो अपोजिशन में थे तो एक दफ़ा उन्होंने एक बहुत बड़ा एक वो जो है ना वो शोशा छोड़ा था कि सिविल नाफरमानी कि बिजली के बिलों को आप जला दें, स्टेट को आप टैक्स मत दें। के दौरान उन्होंने फाड़ दिए थे, बिल्स फाड़ दिए थे। अच्छा, और अभी उसकी फिर दूसरी जो हमने वो देखी वो रिसेंट उसमें देखी कि उन्होंने कहा कि ये जो एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानी है वो पैसे ना भेजें मुल्क को जो है ना, क्योंकि ये हमारा 2nd या 3rd लार्जेस्ट रेवेन्यू का सोर्स है। अब आप उससे आप अंदाजा करें कि अपनी जो अना है उसकी तस्कीन के लिए आपने पूरे मुल्क को दाव पे लगाना है कि जी पूरे मुल्क की इकॉनमी को बिठा दें। फिर इनके जो वज़ीर ख़जाना थे KP के, जब हम IMF की डील कर रहे थे और इकॉनमी बड़ी शदीद हालत में ख़राब थी, उनके जो लेटरबाजियाँ IMF से हुई हैं वो सबके सामने आई। तो ये पार्टी का एक वो जो है ना ये DNA था कि स्टेट के ख़िलाफ़ जाएँ जब स्टेट आपको अकाउंटेबल ठहराए आपकी गलत पॉलिसीज़ के ऊपर। तो ये तसलसल हमने देखा 9 मई को और उसका लीगल कोर्स हुआ और अदालतों ने फैसले दिए। आपको चैलेंज करना है आप करें, लेकिन अब भी अगर आप सुने उनके मुख्तलिफ लीडरान की बात तो वो जो है ना जिस तरह KP के चीफ मिनिस्टर जब वो आते हैं जोश में आते हैं और अक्सर ही वो जोश में होते हैं तो वो जिस किस्म की गुफ्तगू करते हैं बाकी लीडर्स ने भी वो रवैया अपनाना शुरू कर दिए कि हमने जी तबाह कर देना है, हमने स्टेट को जो है ना पहिया जाम हड़ताल हो जानी है, हम सब कुछ बंद कर देंगे अगर हमारी बातें ना मानेंगी। अच्छा, बातें क्या हैं? एक तो ये है कि वो जो उनके ऊपर मुकदमा है सारे ख़त्म करके उनको बाहर निकालें और उसके बाद जो है ना हमें हुकूमत दें। इससे वो नेगोशिएशन आपकी स्टार्ट करते हैं स्टेट के साथ और बाकी इदारों के साथ। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये चीज़ें मुमकिन हैं। स्टेट ने बहुत जो है ना वो पेशेंस का मुजाहरा किया और उसके बाद 2 साल अब आपको जियो फेंसिंग के थ्रू उसके बाद आपकी जो CCTV फुटेज है और ये कहते थे कि ये कर नहीं रहे फैसले और अब फैसले आए हैं तो उसके ऊपर आप अंदाज़ा करें कि एक पॉलिटिकल एक्यूमेन और विजन के लीडर का वो कोई बंदा भी जो है ना मुजाहरा नहीं कर रहा। आपस में अब लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी हैं कि इसको रहा कर दिया गया और उसको अंदर कर दिया गया। तो इससे आपको अंदाज़ा होगा कि वो जो बानी PTI हैं अगर वो नहीं बाहर आते तो उसके बावजूद ये सब कुछ ऐसे ही रहेगा और ये लड़ाई और मार कुटाई का ये सिलसिला ये लोग जारी रखेंगे, इन्होंने बाज नहीं आना। ठीक है। अच्छा ऑन शिराजी, जो इस वक्त एतराज़ात किए जा रहे हैं कि जी ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक मतनाज़ फ़ैसला है, गैर शफाफ है और फिर इस किस्म के फ़ैसले जमहूरियत के लिए ख़तरा हैं, बड़ी बात की जा रही है। ये सलमान अकरम राजा साहब भी कह रहे हैं और बैरिस्टर गौहर साहब भी इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं। तो फिर अगर आपको कोई नकाइस नज़र आते हैं, कोई लूप होल्स हैं तो आपके पास ऑप्शन है, आप जाएँ चैलेंज करें और जो भी आपको इदारों की तरफ से फ़ैसला फिर आता है आप उसको तस्लीम करें।
अच्छा नाहिद, जो कानून साज होते हैं वो इन तमाम चीज़ों को ज़हन में रखते हैं और जब भी कोई लॉ बनाया जाता है तो हमेशा उसकी रेमेडी मौजूद होती है। यहाँ पे भी ये जो अभी फैसला आया है, इसके अभी 2-3 फोरम मजीद मौजूद हैं, वहाँ पे ये जा सकते हैं और वहाँ पे ये जाके उसको चैलेंज कर सकते हैं। अच्छा, पहले ज़रा थोड़ा सा मैं आपका टाइम लूँगा कि ये तहरीक इंसाफ ये कर क्यों रही है, इसके पीछे कहानी क्या है। एक तो सबसे पहले कि केपी में तहरीक इंसाफ ने पिछले 12 साल में किसी किस्म की कोई कारकर्दगी नहीं दिखाई। मुकाबले में अगर आप पंजाब हुकूमत को देख लें तो पंजाब हुकूमत जो है हमेशा चैलेंज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को करती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो पंजाब हुकूमत जहाँ पे खड़ी है और जिस तरह की इनिशिएटिव उठाए गए हैं, केपी हुकूमत कहीं नजर नहीं आती। तो एक तो वो जो अपने वर्कर हैं उनको इसी तरफ लगाए रखने की कोशिश है, कभी वहाँ चढ़ाई कर दें, कभी पंजाब में, कभी वफाक पे चढ़ाई कर दें, और वो उनका एक उनको एंगेज करने की कोशिश है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और क्या कुछ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास लीगल बैटल में कुछ भी मौजूद नहीं है। वो सलमान अकरम राजा साहब कह रहे थे इससे जी जमहूरियत को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। जमहूरियत को तो नुकसान कासिम सूरी साहब के फैसले से हुआ था, जब अदम एतमाद की तहरीक आई हुई थी, और उस वक्त जिस तरह का इकदाम उन्होंने जो कदम उठाए थे, स्पीकर उस वक्त के जो स्पीकर थे वो तहरीक इंसाफ के थे, असद कैसर ईमन, वो पीछे हट गए, उन्होंने कहा मैं नहीं करूंगा। तो जो इकदाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में उठाए, उससे जमहूरियत को नुकसान हुआ और नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसी तरह की बात करेगी। अब आप अगर मजमूई तौर पे देखें, मैंने वो केसेस कवर किए हैं, मैं उन केसेस में गया हूं, मैं लाहौर में भी अदालतों में गया हूं, मैंने वो जाके केसेस देखे हैं। सरगोदा मेरा नेटिव डिस्ट्रिक्ट है जहां से फैसला आया, मैंने वहां पे भी जाके केसेस को कवर किया है। बड़ी भरपूर तरीके से टाइम दिया गया। अगर टाइम लिया गया इनके लोगों की जानिब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला होते थे वो टाइम लेते थे बार बार, और इवन बहुत सारी ऐसी डेट्स थी जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला उन तारीखों पे अदालत में पहुंचे तक नहीं है। लेकिन उसके बावजूद अदालत ने हमेशा उन्हें मौका दिया, क्योंकि अदालत को भी यह मालूम था कि इन्होंने कल ये मौक़िफ़ इख्तियार करना है। अब प्रॉब्लम थोड़ा सा यहाँ पे आता है कि अब वो गुड टू सी यू वाली अदालतें नहीं है। अब ये नहीं है कि आप कहें कि हमें कहा गया आप पटिशन लेके आए और हम आपकी पटिशन लगा देंगे। अब कानून के तहत मामला चलते हैं, अब कायदे के तहत मामला चलते हैं। अब ये नहीं होता कि जनाब रिमांड जो है वो उनका जी रिमांड खत्म किया जाए, उनको रात को 10 दोस्त भी उनके साथ बैठे जो उनको कंपनी दे। तो अब चीजें बदल चुकी हैं। तहरीक इंसाफ को कानून जो है असूल उस पे चलने की आदत नहीं थी। अब जब कानून के मुताबिक फैसले आए हैं तो यकीनी तौर पे तहरीक इंसाफ के लिए हजम करना मुश्किल है। ठीक है, हज़म करना मुश्किल है। आपके पास कानूनी रास्ता है, आप अपना सकते हैं, आप जा सकते हैं। अगर आपको ये फ़ैसला पसंद नहीं है, और ये हमेशा से एक वतीरा रहा है कि जो फ़ैसला पसंद नहीं होता उस पर एतराज़ात होते हैं। आपके तमाम एतराज़ात भी दूर किए गए, अदालतों में शवाहिद दिखाए गए, तस्वीर दिखाई गई, तमाम वीडियोज़ दिखाई गई, ताकि आपको ये मालूम हो कि ये आप ही के लोग थे जो ये सब कुछ कर रहे थे। लेकिन अभी भी डॉक्टर साहब वही इंतशार और उसी तहरीक की बातें, 5 अगस्त को जो सारा मामला हमने ये देखा कि एक मरतबा फिर पीक पे हमारी तहरीक होगी, अगरचे उसमें भी तकसीम है, वो ख़ुद भी डिवाइडेड हैं, सब लोगों की एक राय नहीं है। कोई बात करता है, एक बात करता है, दूसरा उसी की बात को जो है वो रिजेक्ट कर देता है। उसमें भी हमें वहाँ पर बड़ी तकसीम नज़र आ रही है। एक मैं आज वो बयान देख रही थी शेर अफजल मरवत का, और उन्होंने कहा कि अगर पीटीआई में कोई गद्दार है तो वो वलीमा खान है। वो आपस में एक ब्लेम गेम और ये सारा चल रहा है, एक दूसरे के ऊपर एतराज़ात किए जा रहे हैं। वो ये कहते हैं कि बानी जो है वो पार्टी रहनुमा को कहते थे इनका नंबर ब्लॉक कर दें, मुझे मैंने इनसे मिलना नहीं है। फिर ब्लैकमेलिंग करना इनका वतीरा है, पार्टी को ठिकाने लगाने वाली यही खातून है। अब आप ये बताइए कि जब मेन इनके जो लोग हैं वो इस किस्म की बातें करेंगे तो फिर तहरीक का क्या मुस्तकबिल देखते हैं आप? अच्छा नाहिद, अभी हुमायूं खान साहब ने एक बात कही थी कि ये सबक नहीं लेंगे इस सूरत हाल से और वैसे ही मार धाड़ करते रहेंगे। तो ये जो आप बात कर रही हैं, 5 अगस्त की बात कर रही हैं, और ये जो आपस में सरफुटअव्वल हो रही है, जैसे आपने उसका मरवत साहब का बयान कोट किया और जो हमशीरा साहब है उनके बारे में, तो ये दरअसल उसी माइंड सेट का नतीजा है। और माइंड सेट क्या था? माइंड सेट था इंतशार, इंतशार में अपने लिए गुंजाइश पैदा करना। तो देखिए जो नेगेटिव रास्ता होता है, तो सियाने ये कहते हैं कि जो दीवार जिसकी पहली ईंट टेढ़ी रखी जाएगी वो आखिर तक टेढ़ी जाएगी।
تو یہ اینٹ ہی ٹیڑھی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ آپ انتشار میں اپنے لیے گنجائش پیدا کریں. تو اس میں یہ ہوگا آپ نے یہ انتشار پیدا کر کے اپنے لیے گنجائش کی بات اپنے مخالفین کے لیے کی، لیکن وہ مقافات عمل پارٹی کے اندر شروع ہو گیا، ایک دوسرے کے خلاف یہ لوگ شروع ہو گئے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ ایک تو اس کا پہلو یہ ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ میں اس فیصلے کی ذرا سی ایک پہلو کی بات وہ یہ کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ریاست نے 2 برس دیے آپ کو اس اپنے طرز عمل پر شرمندگی کے لیے، واپس پلٹنے کے لیے، ریاست کی طرف، ریاست کی وفاداری کی طرف پلٹنے کے لیے. اچھی ریاست کی یہ ذمہ داری ہے. لیکن آپ 2 برس میں بھی آپ یہ سینس نہیں کر سکے، آپ کے یہاں یہ جو سیاسی وزڈم ہے وہ یہ آپ کو بتا نہیں سکی کہ سیاست اور ریاست میں فرق کیا ہے. تو لہٰذا بالآخر یہ ریاست کی مجبوری تھی کہ جو ریاست کے خلاف بغاوت کرے، جو فوج کے اندر بغاوت کی کوشش کرے، اور قانونی طریقہ اپنایا گیا ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے، بالآخر انجام تک پہنچایا. بالکل. اور اس میں کیا کوئی سبق سیکھیں گے شنیلا؟ ابھی بھی آوازیں تو اٹھ رہی ہیں. میں پھر وہی بات کر رہی ہوں کہ اتفاق کے رائے کوئی نہیں ہے. مختلف آوازیں مختلف اطراف سے ہمیں سنائی دیتی ہیں، لیکن ابھی تک ہمیں کچھ گراؤنڈ پہ نظر نہیں آ رہا. کوئی 90 دن کی بات کر رہا ہے، کبھی یہ کہا جا رہا ہے کہ بانی کے بیٹے پاکستان آئیں گے، وہ امریکہ میں موجود ہیں، وہاں ملاقاتیں ہو رہی ہیں، وہ یہاں آئیں گے تو بس سب کچھ تبدیل ہو جائے گا، پاکستان میں سیاسی منظرنامہ ہی بدل جائے گا. بات یہ نہید کہ یہ سارے سیاسی منظرنامے جو بدلنے والے ہیں یہ تو ہم 2014 سے دیکھ رہے ہیں کہ جب وہ کہا جاتا تھا کہ بس آج کی رات ہی ہے تو یہ بھاگ جائیں گے، بس آج آخری اٹیک ہونے والا ہے، امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے. پھر اس کے بعد جب یہ آئینی طریقے سے نکلے تو اس وقت بھی ان کا یہ ہوتا تھا میں جو اب تحریک لے کے آ رہا ہوں ان سے ان کی بنیادیں ہل جائیں گی، یہ یہاں سے چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. کبھی یہ ریاست پہ حملہ کر دیتے ہیں، اس سے یہ اپنے لیے فائدہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. کبھی بھی یہ صدر ٹرمپ کے الیکشن کے اوپر تکیہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ وہ آئیں گے تو وہ میرے لیے کوئی رہائی کی بات کر لیں گے. اب وہی امریکہ جنہوں نے ان کو نکالا، جنہوں نے سائفر بھیجا، جنہوں نے جنرل باجوہ کو کہا کہ آپ ان کو حکومت سے نکالے، اب اسی امریکن سینیٹر سے مدد مانگی جا رہی ہے. اب وہیں پہ بیٹوں کو بھیجا جا رہا ہے کہ جا کے لابی کریں. انہوں نے یہ الزام لگایا تھا کہ امریکہ نے ہمیں نکالا ہے، مطلب بانی پی ٹی آئی نے لگایا نا، بانی پی ٹی آئی نے الزام لگایا. اب وہ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے وہاں پہ جا کے بیٹھ گئے اور جا کے وہاں پہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ بڑا وہ امریکہ سے انقلاب لے کے آئیں گے. تو جو امریکہ نکال رہا ہے وہ اب امریکہ سے انقلاب ان کے لیے آئے گا یہاں کرنے کے لیے. بات اتنی ہے نعید کہ جو بانی پی ٹی آئی نا وہ اپنی طرز سیاست تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. صحیح ہے. وہ انتشار میں ہی رکھنا چاہ رہے ہیں پارٹی کو. پارٹی کے اندر سین وائزز اٹھ رہی ہیں. آپ دیکھیں نا شاہ محمود قریشی نے بھی لکھا کہ مذاکرات کی طرف جائیں. ان کی پارٹی کے دوسرے لوگوں نے بھی لکھا مذاکرات کی طرف جائیں. لیکن بانی پی ٹی آئی جانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. حالانکہ اگر آپ سینٹ میں جا کے ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے تو آپ حکومت کے ساتھ ویسے بھی بیٹھ کے مذاکرات کی طرف جائیں, سیاسی میچورٹی لے کے آئیں, چاہے ان کے بیٹے آ جائیں گے کوئی حالات نہیں بدلے گا. اس لیے ناہید کہ عوام نے نکلنا ہے, جب تک عوام نہیں نکلے گی کہیں سے بھی کوئی انقلاب نہیں آ سکتا. ٹھیک ہے, اب ہمایوں صاحب اب لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہے, جو آپ کے سیاسی کارکن جن کی آپ نے ذہن سازی کی تھی, ایک آپ برین واشنگ کی تھی, جو ینگ لوگ تھے آپ کے ساتھ کہ آپ نے یہ معاملات کرنے ہیں, 20-30 ہزار افراد باہر نکلیں اور حملہ آور ہوئے, تو ریڈ لائن تو کراس کی تحریک انصاف نے. اب آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اب یہ سبق سیکھیں گے کہ یہ چیز غلط تھی, کوئی بھی ریاست اس کو تسلیم نہیں کرتی ہے اور اس پہ پھر سزا ملتی ہے؟ دیکھیں اس کو ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کا وہ کہا کہ بیسیکلی کیوس کے اوپر جو ہے یہ اپنی اسٹریٹجی رکھتے ہیں کہ کہیں بھی حالات خراب کریں اور پھر اس سے جو ہے نا اسٹیٹ کو, اپنے اپوننٹس کو, یا جو اگر آپ کی بات نہ مانے اس کو, اس وقت تک وہ اپوننٹ نہیں کہتے جب تک وہ آپ کی وہ بات نہ مانے. تو وہ اس کو یہ کر رہے تھے اپنی 12-13 سال کی جو کے پی والی پالیٹکس, اور ادروائز اگر آپ ان کی جو اپوزیشن والا ٹائم اور پھر جب یہ گورنمنٹ میں ہے تو اس میں بھی انہوں نے یہی کیا. اپنے جو ہے مختلف جو رپورٹس ہیں اس میں ایک دفعہ تو ان کی خواہش یہ تھی کہ تمام جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کو اٹھا کے جیل میں ڈال دیا جائے اکٹھا, کسی بھی کیس کے باوجود بغیر. یہ بھی انہوں نے 1-2 دفعہ اس خواہش کا اظہار کیا. اب یہ جو ہے نا مائنڈ سیٹ بتاتا ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں ہیں تو آپ ہمارے مخالف ہیں. اس طرح سے پارٹی نہیں چلتی.
اور جس طرح کے مطلب انہوں نے اپنا پورا وہ کرکٹنگ کیریئر کا ہمیں بتاتے ہیں اور پھر اپنی 22 25 26 سال کی وہ جد و جہد کا ذکر کرتے ہیں، وہ پولیٹیکل ویژن نہیں تھا، وہ لڑائی تھی، وہ آپ نے جو ہے نا ایک مارکا مارنا تھا اور آپ نے کچھ جیتنا تھا، اور اس کے بعد پھر آپ کو سمجھ نہیں آئے 3 سال 7 مہینے آپ رہے حکومت میں، آپ کی کارکردگی اس والی کو بھی کمپیئر کر لیں اور آپ کے 13 سال یا 12 ساڑھے 12 13 سال جو کے پی میں ہے اس کو بھی دیکھ لیں، جو آپ نے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کیے، جو آپ نے جو ہے نا کرپشن کے کیسز اب سٹنگ گورنمنٹ کے اندر آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں، تو اگر آپ ان ساری چیزوں کو دیکھ لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والے بھی جو چند مہینے یا دن ہوں گے آپ کو اسی طرح ایک بہت ڈیوائیڈڈ قسم کا جو ہے نا ڈیسیجن میکنگ نظر آئے گی۔ بچوں نے اپنے والد کو آزاد کرانے کی تحریک کرنی ہے، سو بسم اللہ کریں، اور ان کا حق بھی اور ان کو اجازت ہے اور ہونی بھی چاہیے، لیکن ادروائز پارٹی میں دیکھیں بہنوں کے فیصلے علیحدہ ہیں، جو کرنٹ چیئرمین ہیں ان کے علیحدہ ہیں، سیکرٹری جنرل اور بات کرتے ہیں، کے پی چیف منسٹر اور بات کرتے ہیں، ان کے جو سٹنگ منسٹرز ہیں وہ اور بات کرتے ہیں، کوئی کہتا ہے گفتگو کریں، کوئی کہتا ہے 5 جو ہے نا مئی کو کوئی کہتا ہے مار دھاڑ کرے، کوئی کہتا ہے گفتگو کرے، لیکن یہ جام ہڑتال میرا نہیں خیال کہ کوئی فیوچر آپ کو نظر نہیں آ رہا، کوئی کوہیرنٹ اسٹریٹجی نہیں آ رہی نظر۔ اون شیرازی، یہ اس ساری سچویشن میں جب کوئی اتفاق رائے نظر نہیں آ رہا، جو رد عمل آ رہا ہے ان سزاؤں کے اوپر، اس کا کیا امپیکٹ آپ دیکھتے ہیں؟ جب آپ اب تک کچھ نہیں کر پائے تو اب آپ اس کو کیا کریں گے؟ کس طرح سے آپ یہ ساری چیزیں جسٹیفائی کریں گے؟ پھر بار بار بات وہی آتی ہے، آپ اسے انکار نہیں کر سکتے ہیں، ثبوت ہم سب موجود ہیں، اداروں کے پاس موجود ہیں، پھر آپ ایک مرتبہ پہ تحریک کی ہی بات کر رہے ہیں۔ ان چیزوں سے بچنے کے لیے ہمیشہ یہ ایک طریقہ رہا ہے، وتیرہ رہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ دباؤ بڑھایا جائے تو شاید پھر ہمارے حق میں فیصلے آ جائیں۔ نہیں دیکھیں، اب یہ اوپن سیکرٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو وہ حمایت عوام کی حاصل نہیں رہی جو اس کا کلیم تھا، اور اب وہ کلیم بھی اس انداز میں نہیں کیا جا رہا، کیونکہ اب پاکستان تحریک انصاف محض ایک کے پی کے کی جماعت بن چکی ہے۔ اور کے پی کے کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پہ حکومت ہے، اور جب حکومت کہیں آپ کی ہوتی ہے آپ بہت سارے لوگوں کو اکاموڈیٹ کرتے ہیں۔ ابھی تو جو ہے لیکن اب تو لوگ وہاں سے بھی آپ کے ساتھ نہیں نکلیں گے، جو علی امین گنڈا پور کرتے رہے ہیں ان کے ساتھ، اب کیسے نکلیں گے؟ کیسے اعتماد کریں گے؟ ابھی ہم نے دیکھ لیا نا ریسنٹ جو انہوں نے ایک چڑھائی کی تھی وفاق کی طرف اور پھر پنجاب کی طرف، ہم نے دیکھ لیا کہ تمام چیزیں کس انداز میں ہوئی۔ لیکن اب جو ہمایوں خان صاحب کہہ رہے تھے بیٹے ہیں ان کا حق بنتا ہے، ان کو میرے خیال میں بیٹوں کا پہلے حق بنتا تھا ایک ملاقات کر لیتے، 2 سال ہو گئے بیٹوں نے ملاقات نہیں کی، اور ساری اولاد کو کچھ جو ہے وہ ساری اولاد کو آنا چاہیے سامنے اور باپ کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ لیکن پھر اگین آپ یو ایس جا رہے ہیں، وہ یو ایس جو سازش کرتا ہے جس کے خلاف ہم کوئی غلام ہیں، اب یا تو پھر آپ کا وہ بیانیہ غلط تھا یا پھر آپ کا یہ بیانیہ غلط ہے۔ ہمیشہ آپ نے یہ کیا ہے، آپ یو ٹرن ماسٹر ہیں، آپ یہ کہتے ہیں کہ یو ٹرن لینا میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آپ نے یو ٹرن لیا، آپ نے تمام الزامات یو ایس پہ لگائے، آپ نے کہا جی ہمیں نکالا، ڈونلڈ لو کے حوالے سے آپ نے باتیں کی، اور آج اگر وہ آپ کی بات ٹھیک تھی، آپ کا بیانیہ ٹھیک تھا، تو پھر آج آپ کس لیے وہاں پہ ناک رگڑ رہے ہیں؟ آپ کے بچے وہاں پہ کس لیے موجود ہیں؟ اور وہاں پہ آپ کی جو پارٹی ہے، جو زلفی بخاری ہیں یا دیگر ہیں، وہ ریاست مخالف لابنگ کیوں کر رہے ہیں؟ وہاں پہ لابنگ فرم جو ہے ہائر کی جا رہی ہیں۔ تو بس بڑی سمپل سی بات ہے، عوام میں ایکسپوز ہو چکے ہیں، یہ کے پی کے کی حکومت جس طرح ملی، جس انداز میں یہ چلی، یہ ہمیں معلوم ہے۔ یہ سب چیزیں اب ڈھکی چھپی نہیں ہیں، آپ خود ہی ایکسپوز ہو گئے ہیں، بار بار جو اپنے نعرے لگائے اور عوام کو اپنے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا، اب لوگ بھی اس بات کو سمجھ گئے ہیں کہ یہ ہمارے اصل مسائل نہیں ہیں، جو اصل مسائل ہیں ان پر بات ہونی چاہیے۔ ایک اور مسئلہ جس کے حوالے سے ہم نے کل بھی بات کی تھی، ہم یہ چاہیں گے کہ آج بھی پروگرام میں بات کریں، مونسون کی تباہ کاریاں جو ہیں وہ جاری ہیں اور 245 اموات ہو چکی ہیں، سینکڑوں لوگ زخمی ہیں، درجنوں مکانات جو ہیں وہ منہدم ہوئے ہیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی ہدایت پر این ڈی ایم اے کی روزانہ کوارڈینیشن کانفرنس کا آغاز کر دیا گیا ہے تاکہ روز کے روز یہ ساری جو چیزیں ہیں ان معاملات کو دیکھا جا سکے، اور ایک نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر جو ہے وہ اس کا قیام ہوا ہے۔ پی ڈی ایم ایز، ڈی ڈی ایم ایز اور محکمہ موسمیات، ریسکیو، سول ڈیفنس، آبپاشی، پی ٹی اے اور دیگر ادارے جو ہیں وہ اس میں شریک ہوں گے، اور اس کے علاوہ جو ایڈوائزری بھی جاری کی گئی ہے وہ بار بار یہ کہا گیا ہے کہ سیاح جو ہیں
ٹورسٹ جو ہیں وہ محتاط رہیں، پہاڑی علاقوں سے لینڈ سلائیڈنگ ہو رہی ہے، سیلاب ہم وہاں پر دیکھ رہے ہیں، مزید بارشوں کا الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ سپیل جو ہے 25-26 تک متوقع ہے، اور اس کے بعد بیک ٹو بیک 2 اور سپیلز ہیں جو ابھی آنے ہیں۔ بجلی کی تاروں سے دور رہے، نشیبی علاقوں سے دور رہنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گی ذرا اس پہ ہم بات کر لیں۔ اب یہ جو ساری سچویشن ہمارے سامنے ہے جو ڈیولپ ہو چکی ہے، اس کے حوالے سے ہم کل بھی گفتگو کر رہے تھے کہ اب ہمیں کرنا کیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ تجاویز ہی سامنے آ سکتی ہیں کہ ایک تو ہمیں اوورال جو حکومت کر رہی ہے، جو اقدامات کر رہی ہیں، ابھی میں نے اس کا ذکر بھی کیا، NEOC جو ہے اس کے قیام کی بات کی ہے، اور لیکن عوام سے بھی بار بار یہ اپیل کی جاتی ہے کہ اگر آپ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو جو ایڈوائزری ہے اس کو مد نظر رکھیں، ویدر فورکاسٹ جو ہے وہ ضرور دیکھ لیں۔ بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں لیکن وہ شاید اس کو مد نظر نہیں رکھتے ہیں، پوری کی پوری فیملی کو لے کر شمالی علاقہ جات میں جا رہے ہیں، اور وہاں پہ جو ہو رہا ہے وہ پھر ہمارے سامنے ہے۔ ناہید دیکھیے، ایک تو آپ نے ایڈوائزری کی بات کی کہ آپ موسم کا خیال رکھیں اور اس کے تحت آپ سفر کریں، بہت اچھی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کئی برس ہو گئے ہیں تسلسل کے ساتھ ہمارے یہاں یہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور ہمیں یہ بتایا بھی جا رہا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جنگلات کم ہیں، درخت ہم کم لگاتے ہیں، جو لگاتے ہیں کاٹ دیتے ہیں۔ تو آئیں اب ہم یہ طے کریں، حکومت بھی یہ کام کرے گی۔ ابھی مجھے شنیلا بتا رہی تھی کہ حکومت پنجاب نے ایک ایسا ادارہ قائم کیا ہے کہ آپ فون کریں وہ آپ کے گھر آکے پودے لگا دیتے ہیں۔ یہ حکومت اپنا کام کر رہی ہے، لیکن عوام کی، NGOs کی، رفائی اداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اسے ایک چیلنج کے طور پہ قبول کریں اور ملک کے اندر شجر کاری کریں۔ آج ہی ایک کراچی سے خبر آئی ہے، ایک سیاسی جماعت کے مقامی رہنما نے اعلان کیا ہے کہ ہم 1 لاکھ پودے کراچی میں لگائیں گے۔ بہت اچھی بات ہے، ویلکمنگ اسٹیٹمنٹ ہے، لیکن اسی طرح کا جذبہ پورے ملک میں چاہیے۔ اگر یہ کریں گے تو ہم اس تباہ کاری سے بچ سکیں گے۔ بات یہ ناہید کہ دیکھیں جو ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہوا ہے، ہر سال حکومت جو ہے وہ کوشش تو کر رہی ہوتی ہے کہ ان سب چیزوں کے اوپر قابو پائے، لیکن پچھلا نقصان اتنا ہی ہوتا ہے کہ ابھی اس کی بھرائی کر رہے ہوتے ہیں کہ آگے نئی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں۔ تو کچھ تھوڑی سی ذمہ داری اب عوام کو بھی لینی پڑے گی، اور کچھ حکومت کو پالیسیز بھی بنانی پڑیں گی۔ ایک تو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہمیں دیکھنی ہوگی کہ ہمیں جو مشرومز کی طرح اگ رہی ہیں ان کو جو لائسنس ملتے ہیں، ان کو NOC ملتے ہیں، وہ کیسے ملتے ہیں، کیوں دیے جا رہے ہیں، وہ سب چیزیں دیکھنی ہوگی۔ پھر آپ اپنے دریاؤں کو، ندی نالوں کو، ان کے بہاؤ کے لیے ان کی صفائی رکھیں۔ آپ اپنے دریاؤں کے پارٹ جو بڑے کر دیں، ان کے اندر گہرائی، ان کو مزید گہرا کر دیں تاکہ جب پانی آئے تو وہ اس کے اندر ہے وہ نہ کریں۔ ندی نالوں کو صاف کریں تاکہ اس کے اندر پانی جو ہے وہ نہ رکے، اور اس کے علاوہ پودے لوگ زیادہ لگائیں، اپنے گھروں کے آگے کوڑا مت پھینکیں، اپنے گھروں کو صاف رکھیں، ملک کو صاف رکھیں۔ یہ جو پلاسٹک کے بیگ ہیں ان کی پہ پابندی لگنی چاہیے، پلاسٹک کی جو بوٹلز ہیں ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے۔ اب ہمیں کام کرنا پڑے گا بڑی تیز رفتاری سے اگر ہم نے آئندہ ان چیزوں سے بچنا ہے۔ ہمایوں صاحب آپ کیا تجاویز ہیں؟ تجاویز بہت ساری ہیں جی۔ ہم پاکستان تو اس کا پائنیئر ہے، کوپ 27 کا ذکر کل ہم نے کیا تھا، اور وہاں پہ ہم نے لاسز اینڈ ڈیمیج کیا، اور ہم ابھی میں ڈاکٹر صاحب کی بات سے سیکنڈ کرتے ہوئے جو اس کا ایک دوسرا بہت بڑا پہلو ہے، ایک تو درختوں کی کمی ہے، اور ہمارا جو اوورآل جو فارسٹیشن کا جو فٹ پرنٹ ہے وہ اس کو ایکسپینڈ ہونا چاہیے تھا، اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ نہیں ہے ابھی تک ہم۔ اس کے بعد آپ کی آبادی جو ہے وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ اس کا جو بہنگم بڑھنا ہے، اور ہم اس وقت ساؤتھ ایشیا کے اندر سب سے تیزی سے جو ہمارا گروتھ یا وہ جو پروڈکشن ریٹ ہے وہ اس وقت سب سے زیادہ ہے۔ تو اگر آپ اس کو کنٹرول نہیں کر پائیں گے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور اس کے اوپر بڑی گفتگو بھی ہونی چاہیے، اور میں تو کل آپ کو سجیسٹ کر رہا تھا کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر پورا پروگرام جو ہے وہ شروع کرنا چاہیے۔ تو یہ پاکستان، اگر آپ صرف اسٹیٹ کی بات کریں یا عوام کی بات کریں، جو نقصانات ہمیں ہو رہے ہیں، جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے حالات خراب ہوئے ہیں، اس کا کوئی ایک ملک اکیلا جو ہے وہ نہیں کر سکتا، نہ تو وہ اس کا بوجھ اٹھا سکتا ہے، نہ کوئی ایک اکیلا ملک ذمہ دار ہے۔ اب سب کو مل کر بوجھ بھی اٹھانا ہے اور کام بھی کرنا ہے۔ جی اور شیرازی دیکھیں ناہید، قدرتی آفات دنیا بھر میں آتی ہیں اور کوشش یہ کی جاتی ہے کہ ان سے کم نقصان ہو۔ میں ابھی چائنا میں تھا، چائنا میں بھی سیلاب، مختلف جو چائنا کا حصہ ہے وہاں پہ سیلاب تھا، لیکن وہ اس کو ڈیفرنٹ انداز میں ٹیکل کر رہے تھے۔ ایک تو پہلی چیز ہے جی، ہم نے اپنے جو ہماری نہریں نکل رہی ہیں، جو ہمارے دریا نکل رہے ہیں، ہم نے
वहाँ पे हाउसिंग सोसाइटियाँ इस तरह की अजीबो गरीब नालों पे कंस्ट्रक्शन कर दिया है, सबसे बड़ी ज्यादती हमने ये की है। उस पे हुकूमत को एक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनानी पड़ेगी। इसका यही हल है कि सबसे पहले आप वो रास्ता, कहा यह जाता है कि पानी जो जहां से एक मरतबा गुजरता है 30 साल बाद भी वो अपना रास्ता लेता है। तो हम क्या करते हैं, हम ये समझते हैं कि शायद 2 साल पानी यहाँ पे नहीं आया तो हम वहां पे कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं और लेटर ऑन फिर वही सूरत हाल होती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है कि हमें इसके हवाले से प्लानिंग करनी होगी। ये जो हाउसिंग सोसाइटियां हैं, ये जो घर हैं, ये जो नालों के ऊपर बन रहे हैं, ये जो तजावजात है जिसके खिलाफ पंजाब हुकूमत बड़ा मौसर इकदाम उठा रही है, ये इकदाम जो है ये मुल्क की सतह पे होता है। ठीक है नाज़रीन, ये क्लाइमेट चेंज है, माहौलियाती तब्दीली है, हमारे जैसे तरक्की पजीर ममालिक शदीद मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन इन हालात में जो एडवांस कंट्रीज़ हैं, तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, वो भी इससे महफूज नहीं है, वो भी इसका नुकसान उठा रहे हैं। बहरहाल अपनी इस हवाले से जो तजावीज़ हमने आज दी हैं वो तो ज़रूर हुकूमत को भी पेश नज़र रखनी चाहिए, लेकिन लोग अपनी हिफाजत के लिए ख़ुद ज़िम्मेदार हैं। उनको ये चाहिए कि इस मौसम में बिला वजह सफ़र करने से गुरेज करें। मेरे तमाम पैनलिस्ट जो मेरे साथ मौजूद हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।